बताएगा कि मेरे मुझे इस अमल से ये फायदा हुआ, इस टोटके से ये फायदा हुआ, और मैं अल्लाह की मखलूक को ये बताना चाहता हूँ कौन सखी है जो मखलूक के साथ सखावत करे। आप बताइए, आप बताएंगे, आप बताएंगे। इस वक्त इस नशिस्त में मुझसे कुछ सवाल न कीजिएगा, क्योंकि तिब्बी रूहानी तजर्बात मुशाहदात आप बताइएगा, कुछ सवाल न कीजिए। जी हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। ये कुछ अर्सा पहले मैंने अफरी में अमल पढ़ा था, मेरी बीवी अमला थी, सूर्य शमस का अमल जो है, तो अभी ठीक 9 माह बाद ये जो 15 शबान थी, 15 शबान को अल्लाह तआला ने हमने बेटे को नियुक्त करके पढ़ा था, अल्लाह तआला ने 15 शबान को बेटा दिया, शबान को नियुक्त की थी 15 शबान को बेटा मिले, बेटा भी मिला, 15 शबान को मिला, खूबसूरत बेटा मिला, और अल्लाह तआला ने इस अमाल की बरकत से। पर मैंने ये भी नियुक्त की थी कि बेटा हुआ तो उसका नाम जो है मोहम्मद रखूंगा, नबी पाक से निस्बत करूंगा, कि सब कुछ अपनी अपने मुर्शिद साहब से बैठ की बरकत कर दी जाए, और मैंने उसका नाम जो पेशी मोहम्मद तजी या इन मोहम्मद ही रखूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल की बात है कि मैं इंटरव्यू देने जा रहा था कि हरबसपुरा वाली साइड पे एक इंडस्ट्री थी, तो हजरत ने फरमाया था कि जब कभी भी जाए तो समय पर जाते हुए आखिरी 5 सूरतें 6 बिस्मिल्लाह पढ़ लें तो आप अगर उसी जगह पे पहुंचेंगे जहां का आपको बताया गया। तो हमने ये सूरतें पढ़ ली तो हम अल्लाह के हुक्म से उसी जगह पर पहुंचे, और मेरे साथ एक लड़का था, वो कहता है मुझे 3 घंटे हो गए इस जगह पर घूमते हुए पर मुझे ये जगह नहीं मिली अभी तक, तो ये इसकी वजह से हमने इंतजार किया। अस्सलामुअलैकुम सर, मैंने आपकी जो रूहानी क्लास में तो उसमें आपने वजीफा दिया था काफ और कुरान मजीद अमल आखिर 3 दफा दुरूद इब्राहीम भी पढ़ना है और 121 दफा इसको पढ़ना है, तो मैंने ये अभी एक माह हुआ पढ़ा है कि मेरी मिसेज जो सीट के ऑफिसर आ गई है और मुझे मिनिस्टर ने घर आकर वो कहा कि आप आ जाए, तो डायरेक्टर मुझे फोन किया आप आना चाहते हैं, मैं ठीक है जी उस वजीफे का मैंने आप ये पुरसरार उसे तो आने कहा था पुरसरार बार बार बोला था, तो वाकई ये पुरसरार है, मैंने तो अभी इसको पढ़ रहा हूँ, इसके बड़े कमालात हैं कहाँ बार कुरान मजीद। साहब ये मेरे पास तो वैसे तो बहुत सारे नमल हैं, एक अभी जो मैं रिसेंटली हुआ है मेरे साथ, मेरा एक दोस्त है वो पिछले 5-6 साल से सिलगढ़ में शिफ्ट कर रहा हूँ, पिछले 5-6-7 साल से बिल्कुल छोड़ता नहीं है, दिन में 2-3 डब्बे उनके जाता है, अभी वो मेरे साथ बैठा इधर ही है, इसको मैंने पढ़ा था मसाले में यार माने हो, इसको मैंने कहा ना यार ये और चल कुछ भी नहीं कर सुबह शाम एक ही इंटरेस्ट तरबियत पढ़ ले, उसने जैसे पढ़ी है तो फिर तकरीबन 3-4 हफ्ते हो गए हैं, एक उसने सिगरेट भी उसने दिया बिल्कुल उसने छोड़ दिया है, और एक मेरे पास है वजू के बाद 3 घूट पीते हैं, एक मेरा दोस्त था उसके मेदे का मसला था बहुत बुरा था, उसको मैंने कहा मेरे को वजू के बाद 3 घूट पानी कहना तो वो पिया कर उसने पिया, तो मैं 3 साल से मिला बहुत खुश है, मेरा कह रहा यार मेरा मेदा जो बिल्कुल ठीक मेरा हो जाना था। मेरा नाम फयाज अक्षर गोहरी से पहले गल रही रबाना हबलाना मिला हुआ जिना वजूरिया तिना कुरा का अर्जुन वज अल्ला मुत्ता की ना इमामा हरी साहब ने अमल अक्सर बताया, ये अमल जब से शुरू किया है उससे पहले ना मेरा अक्सर बच्चों के साथ झगड़ा रहता था, मार पिटाई हुई बहुत ज्यादा, उनको गालियां वगैरह भी देना, जब से मैंने अमल शुरू किया नवासल में ये अतः याद में मैं 3 मरतबा रबी आने के बाद ये अक्सर बल्कि फर्ज नहीं करता हूँ, तो अब अल्लाह का शुक्र है कि वही बच्चे जो हैं वे मेरे साथ भी बड़ा प्यार मोहब्बत और सर उनको भी मेरा बड़ा आदर करते हैं, हर बात को उनकी मेरी हर बात को मानते हैं, बड़ा अल्लाह का शुक्र है कि बिल्कुल मेरी घर मेरा जन्नत बन गया, ये उस तस्वीर खाने की बरकत है कि यहाँ से अमल मिले हैं, तो हमें इंशाल्लाह बहुत ही सुकून मिला, किसी किस्म की कोई परेशानी घर में नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह जी। अस्सलाम
سورہ انعام کی آیت نمبر 45 ہے فضیلہ تعبیر. یہ میں ایک قاری صاحب تھے ان کے پیچھے کراچی سے میں آیا ہوں, دو بندے لگوائے تھے کسی نے ٹارگیٹ کلنگ کے لیے, تو وہ میرے پاس آئے وہ بنانے لگے ہم سورہ انعام پڑھ رہے ہیں پوری 3 دفعہ. میں نے کہا سورہ پوری پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ صرف صبح شام 100 دفعہ فقوتی دابر آپ پڑھ لیں, انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. وہ ایک مہینے کے اندر 3 دفعہ جن لوگوں نے بندے چھوڑائے ہوئے تھے وہ معافی مانگ کے چلے گئے. میں نے کہا وقت چھوڑ دیں, ان کی جان چھوڑ دیں بس اگر وہ معافیاں مانگ کے چلے گئے. اور دوسرا یہ ہے کہ بسم اللہ کا تعویذ بے 19 دفعہ پڑھنی ہے, لکھنی ہے سین 19 دفعہ اور میم 19 دفعہ, اس سب کے اوپر اللہ لکھنا ہے. ہمارے گاؤں میں ایک ہمارے پڑوسی کی بحث تھی, اس کو باندھ کے اس کا دودھ نکالنا پڑتا ہے, لیکن جب 3 ہی اس نے تعویذ کھایا اس کے بعد اس نے دودھ دینا شروع کر دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام محمد حسین, میں بیلسو سے آیا ہوں. میں نے اب کہیں ایک عمل پڑھا تھا, اگر کوئی مچھی لڑ جائے یا دھوئی کاٹ لے تو ویزا بتاشتم بتاشتم جبارین, یہ پہلے بھی میں کافی عرصے سے کرتا تھا. یہ عمل بالکل صحیح ہے, ٹھیک ہے, بالکل ورم نہیں آتا, درد رک جاتا ہے, وہ کوئی اس کو ایزا نہیں آتی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میری حضرت صاحب سے ملاقات ہوئی تھی تو انہوں نے مجھے کہا, ان سے میں نے کہا تھا کہ حضرت میری جو ہے ٹرانسفر کا مسئلہ بنا ہوا ہے, ٹرانسفر نہیں ہو رہی ہے, تو میں جس جگہ جانا چاہ رہا ہوں اس جگہ میں ٹرانسفر کرانا چاہ رہا ہوں. تو حضرت نے مجھے سورہ لہب پڑھنے کے لیے کہا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ سورہ لہب آپ ہر نماز کے بعد 19 مرتبہ پڑھیں اور اللہ سے مانگے, اللہ ضرور کرے گا. تو اللہ کا شکر ہے آج مجھے لیٹر آیا ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یقین کو آپ کی ٹرانسفر ہو جائے گی. السلام علیکم, میرا نام محید اسلام ہے اور میں جب پہلی مرتبہ ابو کری آیا تو مجھے جو ہے بہت زبردست قسم کا درس سے مجھے فائدہ ہوا, اور میں یہ ورڈ ٹو ورڈ میں درس کی باتیں سمجھا نہیں پا رہا تھا اپنی گھر والی کو. تو جب سے میں اپنی گھر والی کو بھی لے کر آنا شروع کیا تب سے میری زندگی سکون میں آ گئی الحمد للہ. تاکہ جو درس یا جو حدیث کے بارے میں یا جس بیان کے بارے میں ڈسکس ہو رہا ہوتا ہے اس پہ عمل کرنا میرے لیے آسان ہو جاتا ہے, کیونکہ گھر والی جانتی ہے کہ بھائی یہ سن کر آئے اس کے اوپر عمل کرے گا. تو میری درخواست ہے کہ اپنی فیملیز کو بھی جو ہے لے کر آئے یہاں پر تاکہ آپ لوگوں کے لیے بھی آسانی ہو. جزاک اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی یہ 14 شعبان کو اللہ شاہ نے مجھے دوسرا بیٹا عطا فرمایا ہے, اور میرے جو پہلا بیٹا ہے اس کی ولادت کی وفا جو وظیفہ مجھے حضرت جس سے ملا تھا میری امی سے اس کو پڑھنے کے لیے, وہ سورہ المؤمنین کی جو آخری مطلب 4 آیات ہیں وہ پڑھنے کے لیے تھا, وہ جو مسلسل پڑھتے رہی ہیں, اور دوسرے بچے کی پیدائش کی دفعہ بھی ہم پڑھتے رہی ہیں. لیکن پہلے بچے کی دفعہ یہ ہوا تھا کہ کنڈیشن ایسی ہوگی تھی کہ آپریٹ کرنا پڑا. اس دفعہ یہ ہے کہ چونکہ وظیفہ اس سن رکھا تھا لال قتم آتی ہیں وہ تخلق ربی ہے وہ حقت, تو یہ اس آیت کی برکت سے یہ ہوا کہ الحمدللہ بلڈ پریشر بھی نارمل رہا پورے مہینہ, اور یہ ڈلیوری ہے بظاہر یہ لگ رہا تھا کہ جیسے کسی بھی قسم کی کوئی دردی نہیں ہے, لیکن جس وقت جب جو ڈیٹ ڈاکٹرز نے دی تھی اس ڈیٹ پر جب چیک اپ کروایا تو ڈاکٹر نے اس بات کا اعتراف کیا کہ ہاں الحمدللہ تمام آثار مکمل ہیں, اور الحمدللہ بغیر آپریشن کے اللہ جل شانہ نے ان آیات کی برکات سے جو ہے نا وہ ڈلیوری ہوئی, اور اللہ تعالیٰ نے ایک اور جو ہے بیٹا عطا فرمایا ہے. جزاک اللہ.